बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 20 फरवरी बरोज हफ्ता हम बात करेंगे पाकिस्तान में खुशखबरियों की लाइन लग गई। पाकिस्तान पंजाब कैसे बदल रहा है, वजीर आजम इमरान खान और उस्मान बुज़दार के किए जाने वाले इक़दामात पर आज रोशनी डालेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और आपके कोई सवालात होते हैं तो कॉमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। अब से पहले हम बात कर लेते हैं एक ऐसा सेक्टर जहां पे पहले कभी भी तवज्जो नहीं दी गई थी और जिसे हमेशा से ही इग्नोर किया जाता था। अब उन सेक्टर्स की तरफ, उन इदारों की तरफ भी तवज्जो दी जा रही है। मैं आपको बता दूं, उनमें से एक जो है वो जेल खाना जात का महकमा है, जहां पे बिल्कुल ही जो है वो इग्नोर किया जाता था उसे, और अब उस साइड पे जो है वो इस्लाहात का एक सिलसिला नजर आ रहा है। मैं आपको बता दूं, इस सिलसिले में आला सतही इजलास में फैसले किए गए और रात गए बड़ी डेवलपमेंट जो सामने आई है वो आपको बता देता हूं। इस हवाले से यह फैसला किया गया कि जो भी कैदियों को जो बुनियादी जरूरियात हैं उनकी, उससे रिलेटेड जो है वो आसानी फराम की जाएगी, और जो जितनी भी सहूलियात उनको प्रोवाइड नहीं की जा रही, अब उनमें हायल हर किस्म की रुकावट को दूर किया जाएगा। दूसरे नंबर पर यह बात डिस्कस हुई कल के इजलास में कि कैदियों से जो है वो अच्छा बर्ताव रिलेटेड और अच्छा बिहेवियर वहां पे अपनाने की, जहां पे जितने भी वहां पे मुलाजमीन हैं उनको, उनके लिए ऐसे मोटिवेशनल लेक्चरर जो है वो मुंतखब किए जाएंगे, जो लोग उन्हें न सिर्फ ये सिखाएंगे कि जो लोग यहाँ पे कैद हैं उनकी ऐसी तरबियत हो कि ये लोग जब बाहर निकलें तो माशरे के लिए एक मुफीद फर्ज साबित हों। इसके अलावा वहां पे जो अहम फैसला किया गया वो ये था कि जेल के जो हॉस्पिटल्स हैं वहां पे अद्वियात की फराहमी, और इस हवाले से वजीर आला उस्मान बुज़दार की जानिब से 7 रोज में इन इकदामात को मुकम्मल करने की बात की गई है। अब हम आ जाते हैं आज के मेन टॉपिक की जानिब, और वो है सूबाई काबीना का कल जो है वो 41वां इजलास हुआ, और उसमें अवामी फलाह बहबूद और सूबे की बेहतरी के लिए अहम फैसले किए गए। यकीनन सबसे पहले जब केपीके में ऐसे फैसले सामने आए तो लोगों ने कहा कि कब वो वक्त होगा जब पंजाब में भी ऐसे फैसले होंगे। अब जबकि पंजाब में ऐसे फैसले हो रहे हैं, ऐसे डिसीजन सामने आ रहे हैं, तो लोग ये सोच रहे हैं कि कब पूरे पाकिस्तान में ऐसे इकदामात लागू होंगे। असल में ना, लोग जाते हैं क्विक रिएक्शन, और लोगों का ये कहना होता है कि उन्हें जो है वो फौरी तौर पर जो है वो चीजें प्रोवाइड होना शुरू हो जाए। यकीनन जो मुल्क को 30-35 साल में धचका लगा है उसको ठीक करते करते आखिर कुछ अरसा तो लगना है, और बहुत सारे ऐसे इकदामात हैं। 8 अहम पॉइंट्स मैं आपके सामने रखूंगा जो कल के सूबाई काबीना के 41वें इजलास में ये फैसले कर लिए गए हैं। उसमें सबसे अहम बात, शहरों में सबसे बड़ा जो मसला होता है, जो लोग आउटसाइडर्स वहां पे आते हैं उनके लिए रिहायशों का मसला होता है, अपार्टमेंट्स का मसला होता है। लाहौर शहर हो या बाकी दीगर आप जितने भी पाकिस्तान के बड़े शहरों में देख लें, और खास तौर पर पंजाब के काबीना के इजलास की हम बात कर रहे हैं, तो पंजाब के जितने भी बड़े शहर हैं, चाहे वो लाहौर हो, रावलपिंडी हो, फैसलाबाद हो, मुल्तान हो, या इसके अलावा जितने भी शहर हैं, उनमें जो है वो अब इन्होंने फैसला किया है कि 35,000 अपार्टमेंट सिर्फ जो है वो कैपिटल, सूबाई कैपिटल लाहौर में जो है वो शुरू किए जाएंगे, और इसके लिए फाइनेंशियल मॉडल की मंजूरी इस इजलास में की गई है। इसके अलावा 11,000 छोटे ऐसे मुलाजमीन जिनको पंजाब में उनका एक स्केल प्रमोशन की मंजूरी कल ही दे दी गई है। यकीनन इसकी कदर उस शख्स को होगी जिससे मुतालिका ये फैसला हुआ है, और उसको इसका एहसास ना होगा जो इससे इफेक्ट नहीं हो रहा, या जिसे इसकी जो है वो रिलीफ नहीं मिलना। यकीनन ये छोटे मुलाजमीन के लिए एक बहुत बड़ी बात है। इसके अलावा मुल्तान में, जहां पे जो है वो एक पुराना गले का गोदाम था जो काफी अरसे से जो है वो वैसे ही पड़ा हुआ था, वीरान था, वहां पे कल के काबीना इजलास में ये फैसला किया गया कि वहां पे 200 बेड्स पर मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल्स की मंजूरी दे दी गई है। इसके अलावा चौथी अहम बात आपको बता दूं कि कच्ची आबादियों की रेगुलराइजेशन से रिलेटेड भी कल के काबीना इजलास में यह भी फैसला किया गया कि जितनी भी आबादियां हैं जो रेगुलराइज्ड नहीं है, जो रजिस्टर्ड नहीं है, जो जैसे जो है वो एलडीए है, एलडीए से अगर किसी की अप्रूवल नहीं है तो वो यकीनन रेगुलराइज भी नहीं है। इसी तरह जो है वो पूरे पंजाब में, खास तौर पर पूरे पंजाब में जो है वो कच्ची आबादियों को अब रेगुलराइज किया जाएगा। इसके अलावा आपको बता दूं, महकमा पॉपुलेशन के डॉक्टर्स को स्पेशल अलाउंसेस देने का फैसला भी किया गया है, और ये करंट पेंडेमिक जो चल रहा है और इसकी जो दूसरी लहर है, इसके बाद ये सबसे बड़ा फैसला है जो डॉक्टर्स की रिलीफ
کے لیے اور انہیں فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں عمران خان کا نیٹو سٹی ہے میاں والی اور ڈیرہ غازی خان میں بھی 2 نئے انہوں نے پلانٹس لگانے کی، اگرچہ وہاں پہ چائلڈ ہاسپٹلز بھی جو آلریڈی یہاں پہ جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ لاہور کے چلڈرن ہاسپٹل کے بعد یہ پاکستان کا سب سے بڑا چائلڈ ہاسپٹل جو ہے وہ اس وقت عمران خان کے نیٹو سٹی میں مکمل ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتا دوں کل کے جو اجلاس ہے کابینہ کا اجلاس، اس میں اہم فیصلہ یہ بھی کیا گیا کہ پنجاب اربن اینڈ پیری اربن فارسٹ منصوبے کی منظوری بھی اس اجلاس میں دے دی گئی ہے۔ یقیناً جہاں پہ دوسرے اقدامات ہو رہے ہیں، جہاں پہ جو ہے وہ باقی سیکٹرز میں ترقی کی بات کی جا رہی ہے، باقی سیکٹر میں جو ہے وہ ریفارمز کی بات کی جا رہی ہے، وہیں پہ انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ ہم اکثر بتاتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ جو ہے وہ خاص طور پر انٹرنیشنل لیول پر بھی جا کر اس آواز کو نہ صرف اٹھاتی ہے کہ جو ہے ماحولیات کو، پولوشن کو، جو بھٹا تھے یا اس طرح اس قسم کی جو فیکٹریز سے جو پولوشن نکلتی تھی ان پر بھی انہوں نے اسٹرکٹ ایکشن کیے ہیں، ساتھ ہی ساتھ جو بنجر زمینیں تھی وہاں پہ انہوں نے فارسٹ، اور کل ہی میں پڑھ رہا تھا جو ہم نے پچھلے ویلاگز میں بھی بتایا کہ کیسے جو ہے وہ میاواکی فارسٹ جو جاپانی ایک ٹیکنالوجی ہے اس کو متعارف کرا کے انہوں نے سب سے پہلا تجربہ لبرٹی لاہور میں کیا، اس کے بعد اسلام آباد میں اس کا پرسوں افتتاح کیا، اور اب اس کو پورے پنجاب میں جو ہے وہ پھیلائے جانے کا پلان ہے۔ آپ کو میں بتا دوں اس سلسلے میں کل ایک اور ایکٹ کی منظوری بھی دے دی گئی جس میں پنجاب میوزیم بورڈ ایکٹ 2021 کی منظوری دے دی گئی ہے، اور یقیناً یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ گورنمنٹ صرف جو ہے وہ جیسے ماضی میں ہم نے دیکھا صرف روڈ یا سڑکیں نہیں بنا رہی، صرف جو ہے وہ عمارات کی تعمیر نہیں ہو رہی، پہلے تو یہ کہا جاتا تھا کہ وہ چیزیں آپ کرو جو نظر آئیں، جیسے جو ہے وہ پل بنا دو یا برجز آپ بنا دو یا میٹرو آپ چلا دو، جو لوگوں کو لگے کہ واقعی جو ہے وہ کوئی کام ہو رہے ہیں۔ اس سے ہٹ کے جو ریل ریفارمز ہیں، جو اصل اصلاحات ہیں، جو اصل کام ہیں، ان سے توجہ ہٹا دی جاتی تھی، جن کے لانگ ٹرم ایفیکٹ ہوتے تھے وہ نہیں کیے جاتے تھے، جو ان 5 سالوں میں ان کو جو ہے وہ ووٹ کے حوالے سے، الیکشن کے حوالے سے فائدے دیتے تھے وہ یہ کام کر دیتے تھے، اور جو کام لانگ ٹرم چلنے تھے جن سے عوام کو ریل میں فائدہ ہونا تھا، جن سے جو ہے وہ جیسے ہاسپٹل کا کام ہے یا ایجوکیشن سے ریلیٹڈ معاملات ہیں یا باقی اصلاحات ہیں، وہاں پہ ان کو مکمل سائیڈ لائن کیا جاتا تھا اور ان میں کسی طور پر بھی توجہ نہیں دی جاتی تھی۔ اور سب سے اہم بات آپ کو بتا دوں، یہ کہا جاتا ہے کہ اتفاق انڈسٹری کا سریا جتنا ماضی میں استعمال ہوا ہے شاید اس 5 سال میں تو بالکل ہی اس طرف کوئی نہیں گیا، کیونکہ کوئی ایک اگرچہ جو ہے وہ روڈ بنانا یقیناً ایک جو ہے وہ بہت ضروری ہیں اور علاقوں کو آپس میں لنک کرنے کے لیے بہت ضروری ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ صرف جو ہے وہ اپنا ان سیکٹرز کو جن میں آپ کا انٹرسٹ ہے آپ ان کو جو ہے وہ دیکھتے ہیں اور باقی سیکٹرز کو اگنور کر دیتے ہیں، تو پھر یہی صورتحال سامنے آتی ہے کہ ہیلتھ آپ کی بالکل نیچے چلی جاتی ہے، ایجوکیشن سے ریلیٹڈ شعبے سارے نیچے چلے جاتے ہیں، اس کے علاوہ باقی جتنے بھی معاملات ہیں وہ جو ہے وہ بیک اینڈ پہ چلے جاتے ہیں اور آپ کے جو شو آف کرنے والے کام ہیں وہ سامنے آ جاتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔